तहरीक इंसाफ का मौलाना फजलुर रहमान से राबिता। गौहर अली खान की सरबराही में पीटीआई वफ्द की आज ही मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात का इम्कान। बानी पीटीआई ने असद कैसर को मुलाकात में मुज़ाकरात का टास्क दे दिया। असद कैसर ने कहा JUI, ANP, जमात इस्लामी और कौम परस्त जमातें सबसे बात करेंगे। बानी पीटीआई ने उमर अयूब को तहरीक इंसाफ का वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार नामजद कर दिया। मियां असलम इकबाल वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवार होंगे। असद कैसर के भाई आकिबुल्लाह KP असेंबली के स्पीकर के लिए नामजद। अडियाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद पीटीआई रहनुमाओं ने कहा इंतखाबी धांधली के खिलाफ हफ्ते को मुल्क भर में पुरअमन एहतजाज करेंगे। जो जमातें समझती हैं कि इलेक्शन में धांधली हुई वो भी एहतजाज में शिरकत करें। परवेज खटक की पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस के साथ मुज़ाकरात की भी तरदीद, कहा उनके साथ आगे नहीं बढ़ रहे। पीपल्स पार्टी के साथ ना हमारे मुज़ाकरात हुए हैं, ना पीपल्स पार्टी के साथ हमारे मुज़ाकरात होंगे। हमारा एक पॉइंट एजेंडा था, वो ये कि हम पावर शेयरिंग पॉलिटिक्स नहीं करते, हम अवामी पॉलिटिक्स करते हैं। पीपल पार्टी के हवाले से तमाम जो मैसेजेस थे, पैगामात, वो खान साहब के सामने रखे हैं और कि ये पोजीशन है जिस पे खान साहब ने दो टोक मौक़िफ़ अपनाया है कि हम नून और पीपल पार्टी के साथ किसी भी सूरत में पावर शेयरिंग नहीं कर सकते हैं, तो बात खत्म हो। बानी पीटीआई को पीपल्स पार्टी की पेशकश का बताया। बानी पीटीआई ने पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात से मना कर दिया। पीटीआई रहनुमाओं की अडियाला जेल के सामने मीडिया से गुफ्तगू। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर गौहर ने कहा कि पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात हुए हैं, न होंगे। वज़ीर आज़म के लिए पीटीआई के नंबर्स पूरे हैं, पर जो जमात 20 सीटें मुश्किल से जीती, हुकूमत उसे दी जा रही है। शेर अफजल मरवत ने कहा कि बानी पीटीआई ने दो टोक बात की कि नून लीग या पीपल्स पार्टी से पावर शेयरिंग नहीं करेंगे। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब का पीटीआई रहनुमाओं के बयानात पर रद्द अमल। कहा पीटीआई के रहनुमा कभी कहते हैं पीपल्स पार्टी से राबिते में हैं, कभी कहते हैं कोई राबिता नहीं, फिर कहते हैं मुस्लिम लीग नून से राबिता नहीं करेंगे। उनसे कोई पूछे कि उनसे राबिता किया किसने। पीटीआई वाले कभी कहते हैं हुकूमत बनाएंगे तो बना लें, फिर पीटीआई वाले जहां इलेक्शन जीते वहां फॉर्म 45 ठीक, इलेक्शन कमीशन को शाबाश, जहां हारे वहां इलेक्शन कमीशन का घेराव। क्या दिमागी हालत है। 9 मई के मास्टरमाइंड हमेशा की तरह मुल्क में सिर्फ और सिर्फ इंतशार और फसाद चाहते हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि पीटीआई ने अब तक किसी किस्म का राबता नहीं किया, लेकिन हम जमहूरी लोग हैं, हमारे दरवाजे सबके लिए खुले हुए हैं। हमारी कमेटी से बात करें, फिर हमारी लीडरशिप फैसला करेगी कि क्या करना है। अवामी नेशनल पार्टी ने तहरीक इंसाफ को ना कर दी। पीटीआई के रहनुमा असद कैसर का ANP के रहनुमा मियां इफ्तिखार से राबिता। मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाज की दावत। ANP ने किसी भी प्लेटफॉर्म पर पीटीआई से तावन से माजरत कर ली। बानी पीटीआई ने पाकिस्तान के इंतखाबात में मुबैना धांधली पर अमरीका की जानिब से आवाज़ उठाने का मुतालबा कर दिया। बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद पीटीआई के रहनुमा बैरिस्टर सैफ का कहना था कि बानी पीटीआई ने पैगाम दिया है कि अमरीका के पास मौका है अपनी गलतियों का इजाला करे, कॉस्मेटिक बयानात नहीं चलेंगे। इंतखाबात पर जिस तरह अमरीका को आवाज़ बुलंद करनी चाहिए उस तरह उसने नहीं की। अमरीका पाकिस्तान में आने वाली नई हुकूमत के साथ काम करने का मुंतज़िर है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर की प्रेस ब्रीफिंग। कहा मखलूत हुकूमत पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, फैसला अमरीका को नहीं पाकिस्तान को करना है। अमरीका ने पाकिस्तान में इंतखाबात पर इल्ज़ामात की तहकीकात का मुतालबा किया है। सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया में कहीं भी ऐसे इल्ज़ामात की मुकम्मल छानबीन होनी चाहिए। मुस्लिम लीग नून ने पंजाब में वज़ारत आला के लिए नंबर पूरे कर लिए। ज़राए के मुताबिक नून लीग की गिनती 190 तक पहुंच गई। मुस्लिम लीग नून में 16 आज़ाद उम्मीदवार की शमूलियत के बाद 153 जनरल नशिस्तें हो गईं। मुस्लिम लीग नून को ख़वातीन और अक़लियत की 37 नशिस्तें मिलने का इम्कान। पंजाब असम्बली में कायदे ऐवान की सादा अक्सरियत के लिए 186 अरकान की ज़रूरत है। मुस्लिम लीग नून ने मरियम नवाज़ को वज़ारत आला का उम्मीदवार नामज़द कर रखा है।
खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की वाज़ेह अक्सरियत के बावजूद हुकूमत साजी पर ताहाल कोई मुशावरत शुरू न हो सकी। खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई ताहाल अपने मुंतखब मेंबरान को इकट्ठा न कर सकी। पीटीआई के हिमायत याफ्ता 83 आज़ाद उम्मीदवार इलेक्शन जीते हैं। ज़राए के मुताबिक लीडरशिप के फुक़दान के बायस आज़ाद मुंतखब उम्मीदवारों को इकट्ठा नहीं किया जा सका। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली मुश्ताक गनी का कहना है कि बदकिस्मती है कि अभी तक मेंबरान असेंबली को इकट्ठा न किया जा सका। पीटीआई की लीडरशिप के खिलाफ मुकदमात हैं तो कोई जेलों में हैं। 2-3 दिन में मेंबरान असेंबली को इकट्ठा कर लेंगे। चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी सालिक सुलह का पैगाम लेकर सदर पीटीआई परवेज इलाही से मिलने अडियाला जेल पहुंच गए। ज़राए के मुताबिक चौधरी शुजात हुसैन पीटीआई के सदर चौधरी परवेज इलाही को दोबारा मुस्लिम लीग काफ में वापस आने की दावत देंगे। हुकूमत साजी से मुतालिक मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के नामजद नुमाइंदों का मशावरती इजलास। एमक्यूएम पाकिस्तान के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि सब मिलकर बैठें और मसाइल से पाकिस्तान को निकालें। इंतखाबात ही जमहूरियत के साथ आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। इस वक्त अपनी सियासी जमात की बजाय रियासत को बचाने की बात कर रहे हैं। मौजूदा हालात में इस्टेब्लिशमेंट को निशाना बनाना किसी भी तरह पाकिस्तान के मफाद में नहीं। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि इंतखाबात जीतने और हारने वाला दोनों ही इदारों पर तनकीद कर रहा है। ये रविश ख़त्म होनी चाहिए। मुल्की इदारों ने पुरअमन इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाया। आम इंतखाबात के बाद नताइज में ताख़ीर और मुबैना धांधली के खिलाफ सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से एहतजाज और मुजाहिरे आज भी जारी। बलूचिस्तान के इंतखाबी नताइज में मुबैना धांधली के खिलाफ मुख्तलिफ सियासी जमातों का कोयटा में एहतजाज। 4 जमाती इत्तेहाद का DRO ऑफिस के सामने धरना। पश्तूनख्वा मैप, BNP, NP, HDP के रहनुमा और कारकुनान धरने में शरीक। 4 जमाती इत्तेहाद का आज बलूचिस्तान भर में एहतजाजी रैलियां निकालने का ऐलान। हल्का PB 14 नसीराबाद 2 के नताइज के खिलाफ RO ऑफिस के सामने पीपल्स पार्टी का एहतजाज 7वें रोज भी जारी। उम्मीदवार पीपल्स पार्टी गुलाम रसूल इमरानी का कहना है कि शफाफ रिजल्ट जारी होने तक एहतजाज जारी रहेगा। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने PTI के रहनुमा खैबर पख्तूनख्वा की वज़ारत आला के उम्मीदवार अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। इंतखाबात में ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी के केस में 28 फरवरी को इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर के रूबरू पेश करने की हिदायत। अली अमीन के खिलाफ दरख्वास्त वकील राजा ज़ुल्करनैन ने 2021 के इलेक्शन के दौरान दायर की थी। NA 88 खुशाब के 26, PK 90 कोहाट के 8 और PS 18 घोटकी के मुतासरा 36 स्टेशन पर री पोलिंग का अमल मुकम्मल होने के बाद वोटों की गिनती जारी। 8 फरवरी को अमन व अमान की खराब सूरत हाल के बायस पोलिंग मुतासर रही थी। री पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे शुरू हुआ जो बगैर वक्फे शाम 5 बजे तक जारी रहा। इलेक्शन कमीशन ने नवाज शरीफ की NA 15 मानसेरा में कामयाब उम्मीदवार का नोटिफिकेशन रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। नवाज शरीफ के वकील ताखीर से पेश हुए दरख्वास्त मुस्तरद न करने की इस्तदा की। इलेक्शन कमीशन ने इस्तदा मुस्तरद कर दी। नवाज शरीफ के वकील ने केस बहाल करने की दरख्वास्त दायर कर दी। NA 15 मानसेरा से आज़ाद उम्मीदवार शहजादा गुस्तासब कामयाब हुए थे। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज से मुख्तलिफ महकमों के अफसरान की मुलाकात। ज़राए के मुताबिक मरियम नवाज से चीफ सेक्रेटरी, IG और दीगर महकमों के सेक्रेटरीज ने मुलाकात की। मरियम नवाज को पंजाब में जारी मंसूबों और अमन व अमान पर ब्रीफिंग दी गई। निगरान वफाकी काबीना ने गैस की कीमतों में इजाफे की मंजूरी दे दी। इक़्तिसादी राबिता कमेटी ने गुज़िश्ता रोज़ गैस की कीमतों में इजाफे की मंजूरी दी थी। कीमतों में इजाफे की तजवीज़ के मुताबिक घरेलू और कमर्शल सारिफीन सब पर बोझ पड़ेगा। प्रोटेक्टेड सारिफीन के लिए गैस कीमतों में 100 रुपये, नॉन प्रोटेक्टेड सारिफीन के लिए 300 रुपये फ़ी MMBTU इजाफे का इम्कान। बड़ी मिक़दार में गैस इस्तेमाल करने वालों के लिए फ़ी MMBTU कीमतों में 900 रुपये का इजाफा मुतवक्के। इजाफे का नफाज 1 फरवरी से होगा। कौन सी सनत चल सकती है जिसका 1 साल के अंदर अंदर 240%
ٹیرف بڑھا دیا جائے. الیکٹریسٹی کا ریٹ ہے, گیس کا ریٹ ہے, ان کو اگر آپ سسٹینیبل نہیں دیں گے تو کوئی بھی ملک اکنامیکلی سروائیو نہیں کر سکے. بڑی تعداد میں صنعتیں بند ہو چکی ہیں. گیس مزید مہنگی کرنے سے ایکسپورٹ بھی ٹھپ ہو جائے گی. صنعتی اور تجارتی تنظیموں نے گیس کی قیمت میں مزید 34% اضافہ مسترد کر دیا. کہا نومبر میں گیس 200% مہنگی کی جا چکی. نیا اضافہ صنعت, ایکسپورٹ اور روزگار کے خلاف سازش ہے. دوسرے سیکٹرز کی چوری کراس سبسڈی کی صورت میں ان پر نہ ڈالی جائے. سپریم جوڈیشل کونسل نے جسٹس ریٹائرڈ مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف 7 گواہوں کے بیانات ریکارڈ کر لیے. کل دیگر 4 گواہوں کے بیانات ہوں گے. ایک گواہ ملٹری اسٹیٹ آفیسر لاہور کینٹ عبدالغفار نے بتایا کہ مظاہر نقوی نے لاہور کینٹ میں 4 کینال کا پلاٹ 2022 میں 10 کروڑ میں حسن شہباز سے خریدا. دوسرے گواہ چودھری شہباز نے کہا کہ 5 کروڑ کا چیک نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کی درخواست پر نجی بینک نے جاری کیا. جج صاحب کی اس جانب توجہ دلائی تو انہوں نے کہا یہ ہمارا آپس کا معاملہ ہے. سپریم جوڈیشل کونسل نے مزید کارروائی کل صبح 11:30 بجے تک ملتوی کر دی. سپریم کورٹ کا سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کو سڑک ٹھیکے کیس میں بدنیت و کرپٹ کہنے کی اسلام آباد ہائی کورٹ کی آبزرویشنز کو فیصلے سے حذف کرنے کا حکم. اسلام آباد ہائی کورٹ کو ہدایت دے دی. راجہ پرویز اشرف کی اپیل منظور. چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں سپریم کورٹ کی 3 رکنی بینچ کی ججز کو آئندہ محتاط رویہ اختیار کرنے کی بھی ہدایت. کہا نیب انکوائری میں راجہ پرویز اشرف کے خلاف کچھ ثابت نہیں ہوا. انکوائری کی سطح پر آبزرویشنز میں احتیاط کرنی چاہیے. آبزرویشن دینی ہے تو پہلے نوٹس کریں. پاکستان کرکٹ بورڈ نے فاسٹ بولر حارث رؤوف کا سینٹرل کانٹریکٹ ختم کر دیا. ترجمان پی سی بی کا کہنا ہے کہ دورہ آسٹریلیا کے لیے انکار پر حارث رؤوف کا سینٹرل کانٹریکٹ ختم کیا گیا ہے. حارث رؤوف غیر ملکی لیگ کے لیے 30 جون تک این او سی بھی حاصل نہیں کر سکیں گے. حارث رؤوف کو 30 جنوری 2024 کو سماعت کا موقع دیا لیکن ان کا جواب غیر تسلی بخش تھا. طبی یا معقول وجہ کے بغیر انکار سینٹرل کانٹریکٹ کی خلاف ورزی ہے. مینڈیٹ چوری کرنے والوں نے نواز شریف کو پہلے اپنا چیف چنا, پھر انہی کا مینڈیٹ چوری کر لیا. یہ کہتے تھے کہ نواز شریف جیتے ہیں, اب نواز شریف کدھر ہیں؟ تحریک انصاف کے رہنما بابر اعوان کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو. کہا آدھی رات کو گیس پھر مہنگی کر دی گئی ہے. جو بھی ان کو ہم پر مسلط کرے گا وہ قومی مجرم ہوگا. دو 2024 کے انتخاب دھاندلی زدہ بھی ہیں اور متنازع بھی. یہ انتخابات جمہوری اور پارلیمانی عمل کے لیے سیاہ دھبہ ہیں. قوم نے ان نتائج کو مسترد کر دیا ہے. نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کی منصورہ میں پریس کانفرنس. کہا جماعت اسلامی انتخابات 2024 پر وائٹ پیپر لائے گی. انتخابی نتائج کے خلاف الیکشن ٹرائبونل بھی جائیں گے. عدالت کا دروازہ بھی کھٹکھٹائیں گے. سیاسی اور جمہوری قوتیں لانگ ٹرم حکمت عملی اختیار کریں. پولیس اہلکار کو تھپڑ مارنے کے کیس میں فردوس عاشق اعوان نے تحریری معافی مانگ لی. تھپڑ کھانے والے پولیس اہلکار کی جانب سے بھی تحریری جواب جمع کرا دیا گیا. الیکشن کمیشن آج کی سماعت کا حکم نامہ کچھ دیر میں جاری کرے گا. ممبر الیکشن کمیشن سندھ نثار درانی نے دوران سماعت کہا کہ آپ کون ہوتی ہیں قانون ہاتھ میں لینے والی. فردوس عاشق اعوان نے کہا کہ اس پولنگ اسٹیشن پر ٹھپے لگ رہے تھے, عجیب ماحول تھا, جو ہوا غلط ہوا, میں اس پر معافی مانگتی ہوں. ممبر الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم آپ سے تھپڑ مارنے کی توقع نہیں رکھتے تھے. کراچی کے علاقے ایف بی ایریا میں 8 سالہ بچے کو گلا کاٹ کر قتل کر دیا گیا. نامعلوم افراد گلا کاٹ کر زخمی حالت میں فیڈرل بی ایریا میں قائم کارڈیے کے عقبی حصے میں پھینک کر فرار ہو گئے. یعنی شاہدین کے مطابق بچے کو اسپتال منتقل کیا جا رہا تھا کہ وہ راستے میں ہی دم توڑ گیا. بچے کے والد کے مطابق گزشتہ روز ان کی اہلیہ نے فون پر بتایا کہ بیٹا گھر سے نکلا, واپس نہیں آیا. وہ گھر پہنچے اور رشتہ داروں کی مدد سے بیٹے آبان کی تلاش شروع کر دی. پتہ چلا کہ آبان کو گلا کاٹ کر کسی نے قتل کرنے کی کوشش کی ہے. ملزمان تک پہنچنے کے لیے پولیس کا سی سی ٹی وی ویڈیو پر انحصار.
شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی مہربانو قریشی الیکشن کمیشن سے اپنی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا. کہا فارم 45 اور 47 میں تضاد ہے, آر او کو ووٹ ریجیکٹ کرنے کا اختیار نہیں. طیبہ گل کے عائد کردہ ہتک عزت کیس میں سابق ڈی جی نیب شہزاد سلیم پر 11 مارچ کو فرد جرم عائد کی جائے گی. اسلام آباد کی سیشن عدالت نے شہزاد سلیم پر فرد جرم عائد کرنے کی تاریخ مقرر کر دی. شہزاد سلیم کو 30,000 روپے شیورٹی بانڈ جمع کرانے کی ہدایت. وکیل شہزاد سلیم نے استدعا کی کہ 30,000 روپے سے کم شیورٹی بانڈ کر لیں. طیبہ گل نے کہا کہ نیب کے پاس بہت پیسہ ہوتا ہے, یہ لاکھوں سے کم میں بات نہیں کرتے. میڈیا ٹاک میں الزامات لگانے پر طیبہ گل کی جانب سے سابق ڈی جی نیب پر ہتک عزت کیس دائر کیا گیا تھا. گیلپ پاکستان نے الیکشن سے پہلے سروے کا الیکشن نتائج سے تقابلی جائزہ جاری کر دیا. اہم پیشگوئیاں درست ثابت ہوئیں. رپورٹ کے مطابق گیلپ نے پنجاب میں پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کے درمیان سخت مقابلے کی توقع ظاہر کی تھی. سروے میں 34% افراد نے پی ٹی آئی جبکہ 32% نے نون لیگ کو ووٹ دینے کا کہا. الیکشن نتائج نے ظاہر کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدواروں نے 35% اور نون لیگ نے 34% ووٹ لیے. سروے میں یہ بھی تجویز کیا گیا تھا کہ پیپلز پارٹی اپنا ووٹ بینک بڑھا نہیں پائی اور یہ بھی کہ پی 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 کا ووٹ بینک 6% ہوگا, جو درست ثابت ہوا. پی پی کے سندھ میں 44% ووٹوں کے ساتھ واحد بڑی جماعت ہونے کی پیشگوئی بہو پوری ہوئی. سروے میں خیبر پختونخوا کے 45% جواب دہندگان نے کہا تھا کہ وہ پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے. صرف 1 سے 2% کے مارجن سے نتائج بھی ایسے ہی آئے. جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان کا کراچی کے تمام انتخابی نتائج کالعدم قرار دینے کا مطالبہ. کل یوم سیاہ منانے کا اعلان. الزام لگایا کہ آر او سے لکھا ہوا نتیجہ سنایا. ایسی پارٹی جس نے بھتہ خوری کی, لوگوں کو فیکٹری میں جلایا, ان کو مسلط کیا جا رہا ہے. ایم کیو ایم کو کراچی کے لوگوں نے مسترد کر دیا ہے. حافظ نعیم الرحمان نے کراچی میں 11ویں جماعت کے نتائج منسوخ کرنے اور 12ویں جماعت کا امتحان دوبارہ لینے کا مطالبہ بھی کیا. سولہ افغان خواجہ سراؤں کی وطن واپس بھیجنے کے خلاف درخواست. پشاور ہائی کورٹ کا رجسٹرڈ افغان خواجہ سراؤں کو تنگ نہ کرنے کا حکم. خواجہ سراؤں کے وکیل نے کہا کہ افغانستان میں خواجہ سراؤں کی جان کو خطرہ ہے. حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ تمام غیر ملکیوں کو وطن واپس بھیجا جائے گا. چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ اگر ویزے ہیں اور ایکسپائر نہیں تو پھر پاکستان میں رہ سکتے ہیں. بھارتی سپریم کورٹ نے مبہم انتخابی فنڈنگ سسٹم کو غیر آئینی قرار دے دیا. عدالت کا 7 سال پرانے الیکٹرل بانڈز نامی سسٹم کو ختم کرنے کا حکم. کہا ووٹروں کو پارٹیوں کی فنڈنگ کے بارے میں جاننے کا حق ہے. الیکٹرل بانڈز کے تحت مختلف افراد, کمپنیاں, سیاسی جماعتوں کو شناخت ظاہر کیے بغیر بنا کسی حد کے پیسے دے سکتی تھیں. الیکٹرل بانڈز کو غیر آئینی قرار دینا مرکزی حکومت کے لیے ایک بڑا جھٹکا ہے. بی جے پی حکومت اس نظام سے سب سے زیادہ فائدہ اٹھانے والی جماعت رہی ہے. امریکی صدر جو بائیڈن کے سیکرٹری ہوم لینڈ سیکیورٹی کے مواخذے کا بل منظور کر لیا گیا. امیگریشن بل کے خلاف ووٹ دینے پر ایوان نمائندگان نے الیجینڈرو میئرکاس کے خلاف مواخذے کا بل منظور کیا. ایوان نمائندگان میں مواخذے کا بل 213 کے مقابلے میں 214 ووٹ سے منظور کیا گیا. امریکہ کی 150 سالہ تاریخ میں پہلی بار کسی کابینہ سیکرٹری کو مواخذے کا سامنا ہے. غزہ کے شہر خان یونس میں نصر اسپتال پر اسرائیلی فوج کی شیلنگ, متعدد فلسطینی شہید و زخمی. جنوبی لبنان میں اسرائیل کے راکٹ حملے, 4 بچوں سمیت 9 شہری شہید. فرانسیسی صدر نے رفح میں ممکنہ اسرائیلی فوجی آپریشن کی مخالفت کر دی. اسرائیلی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک گفتگو میں کہا کہ رفح آپریشن عالمی انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور علاقائی کشیدگی میں اضافے کا سبب بنے گا. رفح آپریشن سے بڑے پیمانے پر انسانی تباہی اور جبری بے دخلی ہوگی. ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے, کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں. اور اردو کے عظیم شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب کو دنیا فانی سے گئے 155 برس بیت گئے. اردو شاعری پر غالب کے اثرات آج بھی غالب.